بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ۔ سامعین و ناظرین، جیسے کہ گزشتہ ویڈیو میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ ہاشم کے متعلق واقعہ چل رہا تھا، اور آج کی ویڈیو کے متعلق کل بھی میں نے ذکر کیا تھا یثرب میں شادی اور غزہ میں ان کی موت۔ ہاشم کا بیٹا جن کا نام عام عوام الناس نہیں جانتے، پیچھے بھی گزر چکا ہے، میں عرض کر چکا ہوں، روایات میں آتا ہے کہ ان کا نام شیبہ الحمد کے نام سے جانا جاتا تھا، اور عوام الناس عبد المطلب کے نام سے ہی جانتی ہے کہ عبد المطلب کون تھے۔ روایت میں آتا ہے کہ عبد المطلب کے نام کے متعلق جو تفصیل گزر چکی ہے اس سے پہلے، باپ ہاشم، ان کا والد کون تھے؟ ہاشم۔ ہاشم ایک دفعہ مکے سے روانہ ہو گئے تجارت کے غرض سے شام کی طرف۔ راستے میں مدینہ منورہ، جس کو یثرب کے نام سے پہچانا جاتا تھا، وہاں ایک مقام پر، وہاں ایک جگہ میں ٹھہرے، اور وہاں جس مقام پر ٹھہرے بنو نجار کے قبیلے کے ایک شخص کے پاس ٹھہرے، جن کے پاس ایک بیٹی تھی۔ وہاں بات طے ہو گئی کہ ہاشم نے بیٹی مانگا، اور انہوں نے اس شرط پر بیٹی دینے کے لیے راضی ہو گئے کہ اگر جب بھی بچہ پیدا ہوگا اس کو یہاں میکے میں لانا ہوگا، پیدائش بچے کی یعنی مدینہ منورہ میں ہوگی۔ اس پر ہاشم راضی ہو گئے۔ ہاشم راضی ہو کر نکاح ہو گیا، اور نکاح کے بعد ازواجی تعلقات استوار کرنے کے بجائے وہاں سے ہی سفر پر روانہ ہو گئے، ملک شام چلے گئے۔ وہاں سے واپسی میں پھر مدینہ منورہ ٹھہرے، اور وہاں ہی، کیونکہ پہلے نکاح ہو چکا تھا، وہاں ہی اپنی بستری سے ہم بستر ہو گئے، اور وہاں سے پھر واپسی مکہ مکرمہ ان کو لے کر آ گئے۔ جب مکہ مکرمہ لے کر آ گئے تو اب مکہ مکرمہ جب لے کر آ گئے، کچھ عرصے کے بعد ہاشم کی بیوی امید سے ہو گئی۔ جب بچے کی پیدائش کا وقت آ گیا تو کیونکہ ان سے بات پہلے زبان ہو چکی تھی کہ بچے کی پیدائش میکے میں ہی ہوگی، تو وہاں سے لے کر مدینہ منورہ چلے گئے۔ وہاں ان کو چھوڑ کر ہاشم سفر پر شام کی طرف نکل گئے، اور وہاں ہی روایت میں آتا ہے کہ وہاں ہی ان کا انتقال ہو گیا، اور مدینے میں ان کی زوجہ محترمہ کے ہاں بچہ پیدا ہو گیا۔ بچے کا نام انہوں نے شیبہ رکھا، شیبہ، جس کو عبد المطلب میں اور آپ کہتے ہیں شیبہ رکھا۔ روایت میں آتا ہے کہ
हाशिम ने अपने भाई अब्दुल मुत्तलिब से मरने से पहले वसीयत की थी कि मदीना में मेरा बेटा है, अगर मैं मर गया तो मदीना से मेरे बेटे को अब्दुल मुत्तलिब को लेकर आना है, जिसका नाम शीबा है, शीबतुल हम्द। रवायत में आता है कि अब्दुल मुत्तलिब जो शीबा के चचा थे, एक दफ़ा वहाँ से किसी सफ़र पर जाना हुआ। रास्ते में जाते जाते मदीना मुनव्वरा में एक मकाम पर कुछ बच्चे तीर कमान अंदाज अपना रहे थे, जैसे बच्चे खेलते हुए तीर वगैरह खेलते हैं, तीर अंदाजी वगैरह करते हैं। तो वहाँ देखा कि एक बच्चा वहाँ तीर अंदाजी भी करता है और साथ साथ वो कहता है कि बतहा के सरदार का मैं बेटा हूँ, बतहा के सरदार का बेटा हूँ। तो अब्दुल मुत्तलिब ने जाकर उस बच्चे से पूछा। इस बच्चे के मुतालिक आता है रवायात में कि इसकी उम्र 7 और 8 साल के लगभग थी, और हाशिम ने जो निकाह किया था उसके मुतालिक रवायात में आता है कि 20 साल भी है, एक रवायत में 24 साल है और एक रवायत में 25 साल का जिक्र है। 20, 24 और 25 साल, बहरहाल जैसे भी उम्र थी उसकी। तो बच्चे से पूछा कि बेटा आप का वालिद कौन है, आप किसके बेटे हो? उन्होंने अपना नाम बताया, शीबा बिन हाशिम बिन अब्दुल मुत्तलिब वगैरह वगैरह कहकर उसने बिन अब्द मनाफ वगैरह वगैरह कहकर उन्होंने पूरा तारफ करवा दिया। तो अब्दुल मुत्तलिब ने जब अपने भतीजे से ये उसका तारफ सुना तो तारफ के बाद रवायात में आता है कि इस बच्चे को वो लेकर मदीना मुनव्वरा से मक्के की तरफ लेकर आ गए। तो बकिया इंशाअल्लाह आगे इसी तरीके से, इनका वाक़या काफ़ी लंबा है तो इंशाअल्लाह ये चलता रहेगा, क्योंकि मैं मुख्तसरन वीडियोस इसलिए बनाता हूँ ताकि आप हजरात को इसका पूरा मालूमात भी मिल जाए। छोटी वीडियो हो तो छोटी वीडियोस देखने में भी आसानी हो और सुनने में भी आसानी हो जाती है। लंबी वीडियो जो है ना लोग इतना इन मुनहमिक होकर सुनते भी नहीं हैं, तो इसलिए आज का वीडियो जो है ना आप हजरात तक आज की वीडियो यहाँ ही मुकम्मल हुआ चाहती है। नेक्स्ट जो है ना हाशिम के मुतालिक और शीबा के मुतालिक और अब्दुल मुत्तलिब के मुतालिक ज़िक्र चलता रहेगा। उम्मीद है कि आज की वीडियो जो है ना आप हजरात को बहुत पसंद आ गई होगी। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।